22 नवंबर 1954 का वो दिन था जब यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में रहने वाले एक शख्स ने एरोसाइकिल HZ-1 के नाम से दुनिया की पहली फ्लाइंग मशीन बनाकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। इस फ्लाइंग मशीन को US आर्मी के लिए बनाया गया था ताकि एमरजेंसी में सोल्जर्स तक सामान वगैरह पहुंचाया जा सके। इस मशीन में इतने ज़्यादा फीचर्स ना होने की वजह से ये मशीन ज़्यादा देर तक ना चल सकी। इसके बाद टेक्नोलॉजी में जैसे जैसे तरक्की आती गई उसके साथ ही इस फ्लाइंग मशीन को अपग्रेड किया जाता रहा और अब कुछ ऐसी अमेजिंग फ्लाइंग मशीन बनाई जा चुकी हैं जो कि ना सिर्फ HZ-1 से ज़्यादा पावरफुल हैं बल्कि उससे ज़्यादा देर तक फ्लाई भी कर सकती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी ही यूनिक फ्लाइंग मशीन के बारे में कुछ मालूमात देने जा रहे हैं। नंबर 1, ओमनी हावरबोर्ड्स। इस फ्लाइंग मशीन को 2016 में कनाडा में बनाया गया था। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से बनाई गई इस मशीन ने 1.5 मिनट तक एक पायलट के साथ फ्लाई किया। इस मशीन की कामयाब टेस्टिंग के बाद इसका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी लिखा गया। इस फ्लाइंग मशीन में 8 इलेक्ट्रिक मोटर्स लगाई गई हैं जिनकी मदद से ये ज़मीन पर से 8 फीट की बुलंदी पर आसानी से फ्लाई कर सकती है। इस मशीन को कंट्रोल करने के लिए एक ऐसी डिवाइस यूज़ की जाती है जो कि इस मशीन से अटैच होती है और इसे पायलट अपने हाथ की मदद से चलाता है। नंबर 2, कॉप्टर पैक। ये फ्लाइंग मशीन ओमनी से बिल्कुल मुख्तलिफ डिज़ाइन की गई है। ओमनी पर तो पायलट खड़ा होकर फ्लाइंग मशीन चलाता है जबकि कॉप्टर पैक को पैराशूट की तरह पायलट के कंधों पर फिक्स कर दिया जाता है जिसकी मदद से ये मशीन पायलट के साथ फ्लाई करना शुरू कर देती है। इस मशीन में लगे 2 हेलीकॉप्टर फैंस की मदद से मशीन की डायरेक्शन को आसानी से तब्दील भी किया जा सकता है। इस फ्लाइंग मशीन की 2021 में ऑस्ट्रेलिया में 2 मिनट और 30 सेकंड की कामयाब टेस्टिंग भी की गई। इस मशीन की ख़ास बात यह है कि ये अगर ऊपर जाके बंद हो जाती है तो इसमें लगे इन 2 फैंस की मदद से पायलट आसानी के साथ ज़मीन पर लैंड कर सकेगा जिससे एक्सीडेंट के चांस काफ़ी कम हो जाएंगे। नंबर 3, हावर बाइक स्कॉर्पियन S3। ये फ्लाइंग मशीन दूसरी तमाम मशीनों से ज़्यादा यूनिक बनाई गई है और इसमें यूज़ होने वाले फीचर्स दूसरी मशीनों से बिल्कुल अलग हैं। ये फ्लाइंग मशीन 20 मिनट तक फ्लाई कर सकती है और इन 20 मिनट में 21 किलोमीटर तक का सफ़र आसानी से तय कर सकती है। ये फ्लाइंग मशीन दिखने में एक हैवी बाइक की तरह नज़र आती है। इस मशीन की सबसे पहली टेस्टिंग 2019 में रशिया में की गई जो कि मुकम्मल तौर पर कामयाब रही और अगर इस मशीन की टॉप स्पीड की बात की जाए तो ये 69 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 28.5 मीटर की बुलंदी तक आसानी से फ्लाई कर सकती है जो कि इसे और भी ज़्यादा यूनिक बनाती है। नंबर 4, लिफ्ट एयरक्राफ्ट हेक्सा। इस फ्लाइंग मशीन की 2018 में पहली फ्लाइंग टेस्टिंग की गई जिसमें इसने 15 मिनट तक फ्लाई किया और इसकी ये टेस्टिंग 100% कामयाब रही। इस फ्लाइंग मशीन में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इसे इस काबिल बनाया गया है कि ये ज़्यादा स्पीड से और ज़्यादा देर तक फ्लाई कर सकती है। अगर इस मशीन के डिज़ाइन की बात की जाए तो ये देखने में बिल्कुल एक फ्लाइंग कार जैसी ही लगती है। इस मशीन में 18 इलेक्ट्रिक मोटर्स लगाई गई हैं जिनकी मदद से ये 69 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 16 मीटर की रेंज में फ्लाई कर सकती है। इस फ्लाइंग मशीन को कंट्रोल करने के लिए इसमें इस्तेमाल होने वाले फंक्शन किसी हेलीकॉप्टर की तरह ही बनाए गए हैं जिनकी मदद से इस मशीन को आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। नंबर 5, किटी हॉक हैवीसाइड। ये फ्लाइंग मशीन देखने में बिल्कुल एक प्राइवेट एरोप्लेन की तरह बनाई गई है। इस मशीन को 2019 में बनाया गया और इस फ्लाइंग मशीन में लगी बैटरीज की मदद से इन्हें सिर्फ एक बार चार्ज करने पर ये 100 किलोमीटर तक का सफ़र आसानी से तय कर सकती है और यही नहीं बल्कि 290 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 1000 फीट की रेंज तक फ्लाई भी कर सकती है। इस प्लेन जैसी दिखाई देने वाली फ्लाइंग मशीन की लैंडिंग के लिए सिर्फ 30 बाय 30 तक का एरिया ही दरकार होता है। इस फ्लाइंग मशीन में इस्तेमाल होने वाले कंट्रोल फंक्शन बिल्कुल किसी प्लेन की तरह ही बनाए गए हैं। इस मशीन को ख़ास तौर पर टूरिस्ट के लिए बनाया गया है जिसमें सिर्फ आप $100 पे करके इस फ्लाइंग मशीन को चला सकते हैं।
نمبر 6 زیپیٹا فلائی بورڈ ایئر۔ یہ فلائنگ مشین اومنی ہاور بورڈ سے کافی ملتی جلتی ہے، لیکن یہ مشین اس سے زیادہ بہتر بنائی گئی ہے۔ یہ فلائنگ مشین 200 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے 10 منٹ تک فلائی کر سکتی ہے، اور اس مشین میں استعمال ہونے والے ایلیمنٹ میں آپ کو ایک شاندار انٹیگریٹڈ ڈسپلے بھی دیکھنے کو مل جاتا ہے، جس میں کمپس، سپیڈ میٹر، میپ اور بہت سے آپشن دیکھنے کو مل جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ فلائنگ مشین 3 کلومیٹر کی بلندی پر 20 کلومیٹر کی رینج سے فلائی کر سکتی ہے، اور اس مشین کی پہلی فلائنگ ٹیسٹنگ 2016 میں فرانس میں کی گئی، جو کہ مکمل طور پر کامیاب رہی۔ نمبر 7 اوپنر بلیک فلائی۔ یہ فلائنگ مشین پہلی بار دیکھنے پر آپ کو ایک یاٹ لگ سکتی ہے، لیکن دراصل یہ ایک فلائنگ مشین ہی ہے، جسے 2018 میں کینیڈا میں بنایا گیا تھا۔ یہ فلائی مشین دیکھنے میں دوسری تمام مشینوں سے الگ تو ہے، لیکن اس کے علاوہ یہ مکمل طور پر سولر انرجی پر چارج ہوتی ہے۔ اس فلائی مشین کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ آسانی کے ساتھ لینڈنگ اور ٹیک آف کر سکے۔ یہ فلائنگ مشین 130 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے 30 منٹ تک فلائی کر سکتی ہے، اور اس مشین کو فلائی کرنے کے لیے 336 ہارس پاور کی ضرورت پڑتی ہے، جسے اس مشین میں لگی بیٹریز اس ضرورت کو پورا کرتی ہیں۔ اگر اس مشین کو فلائنگ یاٹ کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ نمبر 8 ایلوڈا ایئر سپیڈر MK3۔ یہ فلائنگ مشین مکمل طور پر ایک ہیلی کاپٹر کی طرح ڈیزائن کی گئی ہے، اور اس میں استعمال ہونے والے کنٹرول سسٹم اور فیچر ایک ہیلی کاپٹر سے بھی بہتر بنائے گئے ہیں۔ اس فلائنگ مشین نے پہلی بار مینڈ فلائٹ 2022 میں لی تھی، جس میں اس کی یہ ٹیسٹنگ 100% کامیاب رہی تھی۔ یہ فلائنگ مشین دوسری تمام مشینوں سے کافی سپیڈ میں سفر کرتی ہے۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ 0 سے 100 کلومیٹر تک کا سفر صرف 8 سیکنڈ کے اندر طے کر سکتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ فلائنگ مشین 20 منٹ تک آسانی سے فلائی کر سکتی ہے۔ نمبر 9 جیٹ پیک JB10۔ اس فلائنگ مشین کو سب سے پہلے 2016 میں USA میں بنایا گیا تھا۔ یہ فلائنگ مشین دوسری تمام مشین سے زیادہ یونیک بنائی گئی ہے۔ اس فلائنگ مشین کو بھی کوپٹر پیک کی طرح پائلٹ کے کندھوں پر فکس کر دیا جاتا ہے۔ یہ فلائنگ مشین 193 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے 8 منٹ تک فلائی کر سکتی ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی اس مشین کے ذریعے فلائی کرنا چاہے تو اسے $200 پے کرنا پڑیں گے۔ نمبر 10 لازاریت LMV496۔ ہماری اس لسٹ میں سب سے آخری نمبر پر دنیا کی سب سے شاندار فلائنگ مشین شامل ہے۔ اگر اس فلائنگ مشین کو فلائنگ بائک کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ دراصل اس فلائنگ مشین کو اس طرح بنایا گیا ہے کہ اس کو ایک ہی وقت میں بائک اور فلائنگ مشین کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس فلائنگ مشین میں کچھ ایسے کنٹرول بٹن وغیرہ لگائے گئے ہیں جنہیں صرف ایک بار دبانے پر اس فلائنگ مشین میں لگے ٹائرز کلوز ہو جاتے ہیں، اور یہ بائک فلائی کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اس مشین کو روڈ پر چلانے کے لیے اس میں الیکٹرک بیٹریز وغیرہ لگائی گئی ہیں، جس سے یہ ایک بار چارج ہونے پر 100 کلومیٹر تک کا سفر آسانی سے طے کر سکتی ہے۔ اور اگر اس مشین کی فلائنگ رینج کی بات کی جائے تو یہ 10 منٹ تک 6 فٹ کی بلندی پر آسانی سے فلائی کر سکتی ہے۔ یہ فلائنگ مشین جتنی دیکھنے میں شاندار دکھائی دیتی ہے، اس سے زیادہ اس کے فیچر یونیک ہیں۔ تو یہ تھیں کچھ فلائنگ مشینز جن کے بارے میں ہم نے آپ کو کچھ معلومات دی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔